आदाब दोस्तों, आप देख रहे हैं आदाब इंडिया न्यूज चैनल। मैं खुर्शीद आलम इस चैनल में आप तमाम लोगों को खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, शायरी के हवाले से ये तो बहुत गुफ्तगू हो चुकी है और बहुत सारी गुफ्तगू होनी बाकी है। हम लोगों ने देखा कि लॉकडाउन होने की वजह कर जब सब लोगों ने घरों में रहना ही मुनासिब समझा तो उस वक्त तख्लीक भी फरोग पाई और इंसान अपनी तखय्युलाती दुनिया में गोताजनी करते हुए दिखाई दी। आदाब इंडिया न्यूज चैनल एक पहल कर रही है और आप अगर खुदादाद सलाहियत के मालिक हैं, अगर आपको लिखने का शौक है तो आप अपनी तख्लीकात को की एक वीडियो बनाकर हमारे चैनल को अरसाल करें। आपकी तख्लीक को हम लोग पूरी दुनिया से मुतारुफ कराएंगे। दोस्तों, कहा जाता है कि खवातीन जो होती है वो हमारे मुआशरे में, हमारे समाज में माँ बनकर, बहन बनकर, बेटी बनकर, दादी बनकर, नानी बनकर अपने तमाम पहलू से रोशनास करते हुए हम लोग को दिखाई देती है। खवातीन वो होती है जो जमाने में आंख से आंख मिलाकर बातें करते हुए दिखाई देती है। जिंदगी के तमाम गोसे को अगर आप छेड़ेंगे तो हर गोसे में खवातीन कामयाब दिखाई देगी। अगर हम इल्म और अदब की बात करें तो इस इसनाख में भी खवातीन ने अपने कदम को साबित करके ये बताया कि उनके अंदर भी लिखने, समझने और सोचने की ताकत है। जब इंसान अपनी ख्यालात, अपनी जज्बात और अपने एहसासात को लफ्जों की बंदिश में रदीफ और काफिया की शकल में ढालने की कोशिश करता है तो फिर वो शायरी बनकर आपके सामने जलवा अफरोज हो जाता है। आज हम लोग जिस निसाई लहजा की शायरा से आपको मुतारुफ कराने जा रहा हूं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। उनकी सबसे बड़ी ये खूबी रही है कि वो सलेस, सादा और बहुत ही उम्दगी से अपनी बातों को कहने का सलीका जानती हैं। शायर जब होता है वो अपने एहसास से न सिर्फ लोगों को जगाता है बल्कि अपने दर्द से लोगों को ये सोचने पे भी मजबूर करता है कि ये जो दर्द हो रही है इसके पीछे में किस कर्ब का आलम छिपा हुआ है। जब शायरी अपने तरह आहंग पे गुफ्तगू करना चाहती है तो फिर वो इस अंदाज में गुफ्तगू करती है कि कमाल ज़ब्त को मैं आजमाऊंगी, खुद अपने हाथों से उसकी दुल्हन को सजाऊंगी और छोड़कर उसे चांदनी के हाथों में मैं अपने घर के अंधेरे को लौट जाऊंगी। तुझसे ही नहीं खुद से भी हम दूर हुए हैं, तब जाके इस शहर में मशहूर हुए हैं। क्या सिर्फ हमारी ही कहानी है अधूरी, ये दुनिया है यहाँ और भी दिल चूर हुए हैं। शायरी यहीं पे रुकती नहीं बल्कि अपनी कैफियत को फिर वो इस अंदाज में समेटती है कि कहते तो कैसे कहते कि तुम्हारा करम नहीं, कहते तो कैसे कहते कि तुम्हारा करम नहीं, सबसे यही कहा है हमें कोई गम नहीं। जिस बज़्म को सजाने में एक उम्र कट गई उस बज़्म में सभी है मगर एक हम नहीं। आइए दोस्तों, आज जिस शायरा से आपकी मुलाकात कराने जा रहा हूं उनका ताल्लुक कलकत्ता से है। वो दर्स और तदरीस से जुड़ी हुई है। उनका पूरा नाम फौजिया अख्तर रिदा है। उनकी शायरें अहद हाजिर की धड़कन बनाकर न सिर्फ हालात की गुमाजी कर रही है बल्कि उनके शायरी को अगर आप सुनेंगे तो ये लगेगा कि ये आपके दिल की आवाज है। हम लोग अगर अपनी कोशिश में कामयाब हो रहे हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें और आपको लगता है कि आपके अंदर भी कुछ कहने का सलाहियत है तो फिर आप हमारे व्हाट्सएप जो नंबर स्क्रीन पे दी गई है वहां पे एक वीडियो बनाकर हमें अरसाल करें। आपकी तख्लीकात को, आपके ख्यालात को, आपके एहसासात के, आपके जज्बात को पूरी दुनिया से मुतारुफ कराओगे और आपके अंदर जो छुपी हुई सलाहियत है उसे भी लोगों से रोशनास कराऊंगा। अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले ख़ास क़ज़ा अदबी फ़ोरम का कि मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने रूबरू इवेंट के लिए मुझे मुंतखब किया और अपने गज़लों के अशार सुनाने का मौका दिया। तो पहली गज़ल की कोई मतलब हाजिर है आपके लिए कि लेके कपड़ों की आस फिरता है, लेके कपड़ों की आस फिरता है, बेचता जो कपास फिरता है। आईने के ज़रा चटकने से, आईने के ज़रा चटकने से अक्स क्यों बदहवास फिरता है। आँख में जम गया है कोहरा भी,
آنکھ میں جم گیا ہے کوہرا بھی، ہجر بھی بے لباس پھرتا ہے۔ وہ آنکھ سے نم کہاں گیا مولا، آنکھ سے نم کہاں گیا مولا، وہ کہیں آس پاس پھرتا ہے۔ اور غزل کا مقطع کہ ایک پاگل ہے فوزیہ اختر، ایک پاگل ہے فوزیہ اختر، تیری خاطر اداس پھرتا ہے۔ اور دوسری غزل کے چند اشعار مطلع ہے کہ مضطرب آرزو ضروری ہے، مضطرب آرزو ضروری ہے، آنکھ میں بھی نمو ضروری ہے۔ ربط رکھنے کے واسطے ہمدم، ربط رکھنے کے واسطے ہمدم، فون پر گفتگو ضروری ہے۔ پیار کرنا مگر تخیل میں، پیار کرنا مگر تخیل میں، پیار کی آبرو ضروری ہے۔ اپنی منزل کی دید کی خاطر، اپنی منزل کی دید کی خاطر، راہ میں ماہرو ضروری ہے۔ اور غزل کا مقطع کہ بن چکی ہے فقط ردا اس کی، بن چکی ہے فقط ردا اس کی، شور یہ کو بکو ضروری ہے۔ مضطرب آرزو ضروری ہے، آنکھ میں بھی نمو ضروری ہے۔ اور اپنی پسندیدہ غزل کے چند اشعار پیش ہے کہ وفا آزمانے کے دن آ رہے ہیں، وفا آزمانے کے دن آ رہے ہیں، دلوں کو جلانے کے دن آ رہے ہیں۔ یہ راتیں تیرے بن کٹیں گی اکیلی، یہ راتیں تیرے بن کٹیں گی اکیلی، نئے کچھ بہانے کے دن آ رہے ہیں۔ بگاڑا بہت بخت نے کھیل میرا، بگاڑا بہت بخت نے کھیل میرا، اسے اب بنانے کے دن آ رہے ہیں۔ کسی شخص کو قرض لینا پڑے گا، کسی شخص کو قرض لینا پڑے گا، کہیں شادیانے کے دن آ رہے ہیں۔ وہ ایک راز دل میں چھپایا تھا برسوں، وہ ایک راز دل میں چھپایا تھا برسوں، کسی کو بتانے کے دن آ رہے ہیں۔ اور غزل کا مقطع ہوئے آج وہ ملتفت ہم پہ فوزی، ہوئے آج وہ ملتفت ہم پہ فوزی، لو ہنسنے ہنسانے کے دن آ رہے ہیں۔ وفا آزمانے کے دن آ رہے ہیں، دلوں کو جلانے کے دن آ رہے ہیں۔ اگلی غزل کے چند اشعار کے مطلب رخ پر گلال کیسا، رخ پر گلال کیسا، اب تو سوال کیسا، قسمت میں جو نہیں تھا، قسمت میں جو نہیں تھا، اس کا ملال کیسا۔ تاریک زندگی میں، تاریک زندگی میں چمکا ہلال کیسا، ہنستے ہی رو پڑوں میں، ہنستے ہی رو پڑوں میں، پوچھے جو حال کیسا۔ فرقت میں دل وہی ہے، فرقت میں دل وہی ہے یہ وصال کیسا۔ اور غزل کا مقطع کہ احساس کی ردا پر، احساس کی ردا پر گزرا یہ سال کیسا۔ اور ایک اور غزل کے چند اشعار ہیں کہ ندامت کا بہانہ چاہتا ہے، ندامت کا بہانہ چاہتا ہے، یہ دل پھر سر اٹھانا چاہتا ہے۔ برا کیا ہے جو تیری یاد میں دل، برا کیا ہے جو تیری یاد میں دل، زمانے کو بھلانا چاہتا ہے۔ جدائی ان سے ممکن ہی نہیں ہے، جدائی ان سے ممکن ہی نہیں ہے، خدا جن سے ملانا چاہتا ہے۔ جو باتیں میرے دل میں ہی چھپی ہیں، جو باتیں میرے دل میں ہی چھپی ہیں، وہ جگ مجھ کو سنانا چاہتا ہے۔ وہ تنکا ڈوبنے سے ہے گریزاں، وہ تنکا ڈوبنے سے ہے گریزاں، جسے دریا ڈبانا چاہتا ہے۔ ندامت کا بہانہ چاہتا ہے، یہ دل پھر سر اٹھانا چاہتا ہے۔ اور ایک آخری غزل کی چند اشعار کردار مطلب ہے کہ کردار کے جو اپنے نگہبان ہو گئے، آخر وہ اپنے آپ کی پہچان ہو گئے۔ ہم جب بھی تیری یاد سے انجان ہو گئے، بربادیوں کا اپنی ہی سامان ہو گئے۔
پہلے تو اپنی جان چھڑکتے تھے مجھ پہ وہ، اب مجھ کو دیکھتے ہی وہ انجان ہو گئے۔ اب نیند سے بھی رشتہ نہیں میرے خواب کا، تعبیر کے وہ باغ بھی ویران ہو گئے۔ کیسے جئیں گے ہم کو یہ معلوم تک نہیں، ناکامیوں سے ہم بھی تو ہلکان ہو گئے۔ پرواہ نہیں ہے جن کو ہمارے کلام کی، ہم ان کے ہی کلام پہ قربان ہو گئے۔ ٹلنے لگی جب آفتیں تدبیر ہی کے ہاتھ، ٹلنے لگی جب آفتیں تدبیر ہی کے ہاتھ، تقدیر کی لکیر پہ حیران ہو گئے۔ غزل کا مقطع۔ ماؤں کے سر سے چھین لی جن لوگوں نے ردا، ماؤں کے سر سے چھین لی جن لوگوں نے ردا، وہ لوگ ایسے فعل سے شیطان ہو گئے۔ کردار کے جو اپنے نگہبان ہو گئے، آخر وہ اپنے آپ کی پہچان ہو گئے۔ بہت شکر گزار ہوں، تمام احباب کو بہت بہت دعائیں، سلامت رہیں، اللہ حافظ۔